अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौसम फखर में खुश आमदीद। आज का दिन इमरान खान साहब के लिए दो बुरी खबरें लेकर आया है। पहली खबर है एक ऐसी शख्सियत के बारे में जो इमरान खान साहब की जमात के अंदर एक अहम तरीन पोजीशन पर मौजूद है और उसने इमरान खान साहब को बिटवीन द लाइन्स अगर मैं ये कहूँ कि धोखा दे दिया है तो कुछ इससे ज़्यादा गलत नहीं होगा। और उसके साथ साथ दूसरी खबर है वो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, जहाँ पर इमरान खान साहब के लिए कोई अच्छी खबर नहीं आई, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई की इजाज़त दे दिया, क्लीन चिट दे दिया। उन्होंने कहा जनाब सफाया फेर के रख दो, ना सिर्फ इमरान खान बल्कि असद उमर और फवाद चौधरी साहब के बारे में भी कार्रवाई के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को हदायत जारी कर दिए हैं। और मामला है तौहीन इलेक्शन कमीशन का, जिसके ऊपर कार्रवाई रुकवाने के लिए इमरान खान साहब, फवाद चौधरी और असद उमर साहब ने मुख्तलिफ अदालतों से रुजू किया था और उन्होंने वहाँ से कुछ स्टे ऑर्डर्स हासिल करने की कोशिश की थी, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू कर लिया था और उनसे कहा था कि जनाब सानू तो काम ही नहीं करन दे रहे। और उसके बाद आज इलेक्शन कमीशन को ये हुक्मनामा मौसूल हो गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कि जनाब आप अपनी कार्रवाई जारी रखें। और साथ साथ मुतलका हाई कोर्ट्स को भी, यानी सिंध हाई कोर्ट्स और लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच को भी ये ऑब्जर्वेशन और उनके लिए भी ये हदायत जारी कर दी है कि जनाब आप जल्द अज जल्द इस केस का फैसला करें, ताकि इलेक्शन कमीशन ने जो इस मामले पर इंक्वायरी करनी है वो इंक्वायरी करके अपना फैसला सादर फरमा सके। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये कार्रवाइयाँ अपनी जगह पर, क्योंकि कल भी इलेक्शन कमीशन की तरफ से इमरान खान साहब को पार्टी चेयरमैन के ओहदे से हटाने के लिए कार्रवाई का आगाज़ किया जा रहा है। आज इलेक्शन कमीशन को तौहीन इलेक्शन कमीशन के इल्ज़ाम पर इमरान खान साहब के खिलाफ कार्रवाई की इजाज़त मिल गई है। लेकिन उससे ज़्यादा बड़ी दर्द सर इमरान खान साहब के लिए अपने ही सेक्रेटरी जनरल जनाब असद उमर साहब साबित हो रहे हैं, क्योंकि असद उमर साहब ने भी इमरान खान साहब को चिट्टा साफ जवाब दे दिया है। जिसको मैं कह रहा हूँ ना लफ्ज़ धोखा, ये बिल्कुल वैसा ही है, क्योंकि इससे हटकर कोई और बात नहीं। और उसकी वजह है परवेज़ इलाही साहब और परवेज़ इलाही साहब का दिया जाने वाला इंटरव्यू, जिस इंटरव्यू के अंदर परवेज़ इलाही साहब ने कहा है कि जनाब मार्च तक भूल जाओ कि किसी भी तरीके से असम्बली को डिसॉल्व किया जा सकता है, क्योंकि हमारे पास अभी काम करने को बहुत ज़्यादा है और ये जो मौका है 4 महीने का, इसके अंदर हमें होमवर्क कंप्लीट कर लेने दें, ताकि हम जब इलेक्शन में जाएं तब हम यकीनी तौर पर फतह से हमकनार हो सकें। और ये जो टाइम बच रहा है दरमियान में, इस टाइम के दौरान आप हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करें और मुज़ाकरात की कोशिशें करें, जिसके लिए कल एक पेशरफ्त हुई थी, जिससे मैंने आपको आगाह किया था। असद साहब ने नवाज शरीफ साहब के बहुत ही करीबी साथियों के साथ बहावलपुर के अंदर मुलाकात की थी और वहाँ पर यकीनी तौर पर ये जो बैक चैनल राब्ते हैं ये उसी सिलसिले की कड़ी है, जिसकी फवाद चौधरी साहब ने भी तस्दीक की है। और उनका ये कहना है कि जनाब नवाज शरीफ साहब और मुस्लिम लीग नून और हुकूमत की दीगर जमातों के साथ बैक चैनल राब्ते जारी हैं और ये बैक चैनल राब्ते उस वक्त तक जारी रहेंगे जब तक हमें को हतमी जवाब नहीं मिल जाता। अब ये जो सिचुएशन आई है असद उमर साहब की, ये बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प है और असद उमर साहब ने भी तकरीबन उन्हीं ख्यालात का इजहार किया है जिन ख्यालात का इजहार किया था चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने। असद उमर साहब का ये कहना है कि मैं तो पहले दिन से, यानी जिस दिन 9 अप्रैल जिस दिन इमरान खान साहब को इक़्तिदार से अलग किया गया था और तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए, और उसके नतीजे में शहबाज शरीफ साहब इक़्तिदार में आए थे, फिर उन्होंने एतमाद का वोट भी लिया था नेशनल असम्बली से। असद उमर साहब का ये मानना है, असद उमर साहब ने ऑन रिकॉर्ड ये बात की है कि जनाब मैं तो उसी दिन से इमरान खान साहब को कह रहा था कि PDM की, शहबाज शरीफ साहब की ज़ेरे सरबराही जो हुकूमत काम कर रही है, इसको अपनी मुद्दत पूरी करने का मौका देना चाहिए। ये कौन बात कर रहा है? ये इमरान खान साहब की जमात यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सेक्रेटरी जनरल असद उमर साहब ये बात कह रहे हैं। और उनके साथ साथ वो ये कह रहे हैं कि मुझे पता है कि PDM के लिए मौजूदा हालात के तहत हुकूमत को चलाना मुमकिन नहीं होगा। और उसके साथ साथ वो चौधरी परवेज़ इलाही साहब की तरफ से जो नुक्ता उठाया गया उसकी हमायत करते हुए ये बात कहते हैं कि जनाब अगर हमने कबल अज़ वक्त इलेक्शंस करा दिए, यानी पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियों को तहलील कर दिया गया, अगर उनका लफ्ज़ है अगर इन दोनों सूबों की असम्बलियों को तहलील कर दिया गया तो फिर उसके नतीजे में ये जो आम इंतखाबात होने हैं 2023 में, यानी 2023 के अगस्त में असम्बली ने अपनी मुद्दत पूरी करनी है और अक्टूबर के अंदर इलेक्शन होने हैं,
تو پھر یہ الیکشن ہمیں 2023 کے اکتوبر میں نہیں ملنے والے، کیونکہ اس کے بعد حکومت یقینی طور پر اپنی مدت میں اضافہ کر لے گی۔ لہٰذا اسمبلیوں کی تحلیل کے حوالے سے جو بھی فیصلہ ہے وہ نہایت ہی سوچ سمجھ کر کیا جانا چاہیے، کیونکہ ان کا مطلب یہ ہے کہ جناب ہم نے تو اسمبلیاں توڑ دیں، اسمبلیاں توڑ کر ہم نے الیکشن کرا دیے۔ سپوز مارچ کے اندر جس طرح پاکستان تحریک انصاف کا یہ ماننا ہے کہ وہ اسی مہینے اسمبلیوں کو تحلیل کر دے گی، پرویز الہی صاحب نے ابھی تک اس بات کی تصدیق نہیں کی کہ وہ اسمبلیوں کو تحلیل کریں گے۔ پی ٹی آئی کا یہ ماننا ہے کہ ہم اسمبلیوں کو تحلیل کر دیں گے۔ اگر دسمبر کے اندر اسمبلیاں تحلیل ہوتی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مارچ کے اندر جا کر الیکشن ہوں گے۔ اب اگر مارچ میں الیکشن ہوتے ہیں، نئی صوبائی اسمبلیاں وجود میں آتی ہیں، تو پھر تو کوئی پابندی نہیں رہ جائے گی نا فیڈرل گورنمنٹ پر کہ جناب وہ چاروں صوبوں میں اور وفاق کے اندر ایک ہی ٹائم پہ الیکشن کریں گے، جناب تسی اپنے الیکشن کرا لے، اسی اپنے الیکشن کرانے ہیں۔ تو وہ اپنے الیکشن کرانے کے لیے جو بات سامنے آ رہی ہے ایاز صادق صاحب کی طرف سے یا رانا ثناء اللہ صاحب کی طرف سے، اس بات کو لے کے آگے بڑھ سکتے ہیں۔ وہ کہیں گے اچھا جناب ملک کے اندر فائنینشیل ایمرجنسی ہے، ہمارے اس وقت جو معاشی حالات ہیں وہ اس بات کے متحمل نہیں ہو سکتے کہ ہم الیکشنز کے اندر جائیں، لہٰذا یہ جو ایک سال کے اندر آئین کی فلاں شق کے تحت ہم اس کی مدت میں ایک سال کا اضافہ کر رہے ہیں۔ نیشنل اسمبلی اس حوالے سے قرارداد منظور کر لے گی اور ایک سال حکومت کو اور مل جائے گا، اور اس کے نتیجے میں جو صوبوں کی حکومتیں ہیں وہ دباؤ کا شکار ہو جائیں گی، کیونکہ اس کے بعد انہوں نے بھی تو پرفارمنس دینی ہے۔ اگر وہ اگلے سال ڈیڑھ سال کے اندر اپنی وہ پرفارمنس نہیں دے سکتے جس کے بارے میں یہ کہا جانا چاہیے کہ جناب آپ کو پرفارمنس دینی چاہیے، تو پھر پی ٹی آئی کے لیے جو 2024 کے اندر انتخابات کے لیے کون باہر نکلے گا؟ کوئی باہر نہیں نکلے گا، کیونکہ جب صوبوں کے اندر ہی کام نہیں ہوگا، یہاں پہ ہسپتال ٹھیک نہیں ہوں گے، یہاں پر ایجوکیشنل سسٹم ٹھیک نہیں ہوگا، گلیاں محلے کے جو کام ہے وہ ٹھیک نہیں ہوں گے، تو پھر یقینی طور پر دباؤ آئے گا، اور اسی دباؤ کا اظہار کر رہے ہیں اسد عمر صاحب۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جو ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ ہے وہ نہیں چاہتی کہ اس وقت عمران خان صاحب مزید کوئی ایڈوینچر کریں، لیکن وہ اس ایڈوینچر سے ابھی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں، کیونکہ اگر ایسا ہوتا کہ وہ اس ایڈوینچر سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہوتے تو پھر ان کی جماعت کے ایک اہم ترین لیڈر جو پنجاب کے صدر بھی رہ چکے ہیں جناب سینیٹر اعجاز چودھری صاحب، وہ ایک ٹی وی چینل پر آ کر چودھری پرویز الہی صاحب کی جئی تئی نہ پھیر دیتے، کیونکہ انہوں نے تو بالکل الزامات کا جسے ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ پرنالہ ہی کھول دیا چودھری پرویز الہی صاحب کے لیے، اور انہوں نے انٹرویو دیا ہے اے آر وائی کو، جس کے اندر ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب جو پرویز الہی کا جو ہے ہر کام اسٹیبلشمنٹ سے پوچھ کر اور ان کو بتا کر کرتے ہیں، اور میرے خیال میں اب بھی وہی کریں گے جو اسٹیبلشمنٹ کہے گی۔ یعنی ان کا یہ کہنا ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب کے اوپر اعتبار نہیں کیا جا سکتا، وہ دائیں کے انڈیکیٹر دے کے بائیں مڑ سکتے ہیں، کیونکہ جس وقت جس جگہ پر جس پوزیشن پر اسٹیبلشمنٹ انہیں کہے گی انہوں نے اسی جگہ پر کھڑے ہونا ہے، اور یقینی طور پر اس بات کرنے کا جواز بھی اعجاز چودھری صاحب کو چودھری پرویز الہی اور چودھری مونس الہی صاحب نے دیا، جنہوں نے اس بات کا اعتراف کیا کہ ہم تو جا رہے تھے پی ڈی ایم کی طرف، ہمیں فون آیا جنرل باجوہ صاحب کا، اور اس کے بعد ہم نے جو لیفٹ کا انڈیکیٹر دیا ہوا تھا وہ ہم نے انڈیکیٹر بند کیے بغیر ہم نے رائٹ پر ٹرن لے لیا، اور اس کے بعد آگے۔ اب جب آپ نے خود اس بات کا اعتراف کر لیا ہے کہ جناب ہم نے یہ والا کام کیا، تو پھر جو دوسرے لوگ ہیں وہ تو پھر تنقید کریں گے، اور وہ تنقید انہوں نے کی، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ پرویز الہی صاحب کے حالیہ انٹرویوز بھی اسی وجہ سے ہیں کہ وہ نئی فوجی قیادت کی توجہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ ان کی نظروں میں آنا چاہتے ہیں کہ پین میں بھی بیٹھا ہوں، میرے تے بھی توجہ کرو، جو تسی کہو گے میں حاضر ہوں آپ کے لیے، آئی ایم ایٹ یور سروس باس۔ پرویز الہی صاحب نے تو اعجاز چودھری صاحب کی بقول یہی ان کو پیغام دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس معاملے کو لے کر پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف دونوں کے اندر اب تناؤ پایا جاتا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب چودھری پرویز الہی صاحب کو عمران خان صاحب کی طرف سے بذریعہ مونس الہی یہ بات کہہ دی گئی ہے کہ جناب مزید اب آپ نے کوئی انٹرویو نہیں دینے، یعنی منہ تالا لا کے رکھو۔ پھر اعجاز چودھری صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو پی ٹی آئی یہ جو پرویز الہی صاحب کے جو بیانات ہیں یہ پی ٹی آئی کے مفاد میں نہیں ہیں لیکن پی ڈی ایم کے مفاد میں ہیں، میرا ان کو مشورہ ہوگا کہ وہ ایسے بیانات دینے سے گریز کریں۔ اب چودھری پرویز الہی صاحب کے اوپر جب بات کی جائے گی تو پھر وہ خاموش نہیں رہیں گے۔ چودھری پرویز الہی صاحب کا بھی رد عمل آیا ہے اعجاز چودھری صاحب کی طرف سے دیے جانے والے اس انٹرویو پہ، انہوں نے کہا جناب وہ دن بھول گئے
जिस दो मेरे गोडियां नूं ला के आके हथ लाते सो और मुझे ये कहते थे कि जनाब मैंने सैनिटर बनना है, जो मर्जी करें मुझे सैनिटर बनवाएं, और आप आंखों में आंसू लिए बैठे होते थे मेरे पास के जनाब ये हमें जो है पंजाब के अंदर आप कोई करिश्मा दिखा दें जिसके नतीजे में जो है मैं सैनिटर बन जाऊँ। फिर चौधरी परवेज़ इलाही साहब के तर्जुमान का ये कहना है कि ये चौधरी परवेज़ इलाही साहब ही थे जिनकी वजह से पंजाब के अंदर जो सेनेट इलेक्शन हुए वो वहाँ पर किसी तरह की कोई तोड़ फोड़ नहीं हुई, वहाँ पर किसी तरह के पैसे नहीं चले, तमाम के तमाम लोगों को उनका ड्यू शेयर मिला। और चौधरी परवेज़ इलाही साहब ही की कहने पर ये जो एजाज चौधरी साहब हैं ये बिला मुकाबला सेनेटर मुंतखब हुए। अब उनको बात करते हुए कम से कम ये एहसान फरामोशी की उस हद तक तो ना जाएं जहाँ तक ये जो है एजाज चौधरी साहब चले गए हैं। इसका मतलब ये है कि पीटीआई और काफ लीग दोनों ही अब एक दूसरे की आंखों में आंखें डालकर खड़े होने के लिए तैयार हैं अगर उनको जो है वो सीज़ फायर ना किया गया। अब इस सिचुएशन के अंदर एक और प्लान है या जिसे हम कह सकते हैं एक और ऑप्शन है जो इमरान खान साहब के ज़ेरे गौर आ गया। और जो इजलास जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस वक्त ज़मान पार्क में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर लीडरशिप का इजलास भी हो रहा है और इस इजलास के अंदर ये जो सेकंड ऑप्शन है इसके ऊपर बातचीत की जा रही है। उनका ये मानना है कि जनाब कतई नज़र इस बात से कि असम्बलियाँ टूट रही हैं या नहीं टूट रही, हमें कम अज़ कम जो इमरान खान साहब ने कहा था कि हमें सिस्टम से बाहर आ जाना चाहिए, हमें कम अज़ कम सिस्टम से बाहर आने का कोई ना कोई अब उस ऐलान को अमली जामा पहनाने की कोई ना कोई सूरत तो कम अज़ कम उसको अमली जामा पहनाना पड़ेगा। अदरवाइज़ हमें बहुत ही ज़्यादा इखलाकी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है, सियासी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। लिहाजा हमारे पास ऑप्शन अब सिर्फ एक रह गई है। अगर चौधरी परवेज़ इलाही साहब ये समझते हैं कि मार्च में असम्बलियाँ डिज़ोल्व करना या अप्रैल के अंदर असम्बलियाँ डिज़ोल्व करना उनके हक़ में बेहतर है तो वो अपना फ़ैसला ले लें। हमने ये ऐलान कर दिया है, इमरान खान साहब ने पिंडी के जलसे के अंदर इस बात का जिक्र नहीं किया था कि वो असम्बलियाँ डिज़ोल्व करने जा रहे हैं। इमरान खान साहब ने पिंडी के जलसे के अंदर ये बात कही थी कि हम इस मज़ीद करप्ट सिस्टम का हिस्सा नहीं बनेंगे, हम असम्बलियों से बाहर आ रहे हैं। लिहाजा इमरान खान साहब असम्बलियों से बाहर आने का जो तरीक़ाकार है उसको वज़ा करें, यानी असम्बलियों से इस्तीफ़े दे दें। अब इस्तीफ़े भी बिल्कुल वैसे ही देने हैं जिस तरीके से नेशनल असम्बली में दिए हैं, इस्तीफ़े दे दिए हैं, लेकिन तनख्वाहें, मरात, हर एक चीज़, पार्लियामेंट लॉजेस, सरकारी गाड़ियाँ, हर एक चीज़ बिल्कुल वैसे ही वसूल की जा रही है। हर महीने को तनख्वाह भी वसूल की जा रही है, सारा कुछ वसूल किया जा रहा है। अब यहाँ पर पंजाब के अंदर चूँकि उनका अपना स्पीकर बैठा है, सब्तान खान साहब स्पीकर हैं, और यहाँ पर अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली इस्तीफ़े दे दें तो उनको मंजूर करने या नामंजूर करने का जो हतमी इख्तियार है वो स्पीकर पंजाब असम्बली के पास है, और स्पीकर पंजाब असम्बली इसके ऊपर कोई भी फैसला कर सकते हैं। वो 10-10 के ग्रुप को बुलाकर बात कर सकते हैं, 10 को एक दिन बुला लिया, 10 को एक दिन बुला लिया। इस चक्कर के अंदर इस सारे प्रोसेस को कंप्लीट करते करते वो 3-4 महीने बड़े आराम से गुजार सकते हैं। लिहाजा इमरान खान साहब की बात भी रह जाएगी, यानी जो ऐलान उन्होंने किया है सिस्टम से बाहर निकलने का वो ऐलान भी इंटैक्ट रहेगा। अरकान असम्बली की दिहाड़ियाँ भी लगती रहेंगी, तरक्याती फंड्स भी उनको मिलते रहेंगे, ये जो मुख्तलिफ जो स्कीमें चल रही हैं उनके अंदर उनका शेयर भी मिलता रहेगा, पंजाब असम्बली से तनख्वाहें भी मिलती रहेंगी, वो जो TADA है वो भी मिलता रहेगा। और इमरान खान साहब बड़ा सीना ठोक के कह सकेंगे जनाब मैंने तो ऐलान कर दिया था मैं इस करप्ट सिस्टम का हिस्सा नहीं बनूंगा, देखें मैं असम्बली से बाहर आ गया। अब ये परवेज़ इलाही का काम है कि वो असम्बली तोड़ता है नहीं तोड़ता। हमने कहा था कि हमने असम्बली में नहीं जाना, अब हम असम्बली में नहीं जा रहे, बात ख़त्म। अब उसके बाद जो है ये देखना पड़ेगा कि ये जो पंजाब के अंदर जो अपोजिशन इत्तेहाद है वो क्या करता है कि अगर इमरान खान साहब असम्बलियों से बाहर आते हैं तो वो चौधरी परवेज़ इलाही साहब को हटाने की कोशिश करेंगे। मेरा नहीं ख्याल कि इस बात का कोई इम्कान है, क्योंकि आसिफ अली ज़रदारी साहब ने जो कल राब्ते किए हैं मौलाना साहब के साथ भी और नवाज शरीफ साहब के साथ भी, उसके अंदर तो ये बात बड़ी क्लैरिटी के साथ सामने आ रही है कि हुक्मरान इत्तेहाद का मरकज़ में पंजाब के अंदर अभी सिचुएशन को डिस्टर्ब करने का कोई इरादा नहीं है। और मेरा यही ख्याल है कि उनकी तरफ से चौधरी परवेज़ इलाही साहब को भी ये पैगाम मिल गया कि पाइन तुसी आराम करो, सुकून करो, कुछ नहीं होता, आप रहें वज़ीर आला। और यही वजह है कि ये गारंटी मिलने पर कि पंजाब के अंदर ना तहरीक अदम एतमाद आएगी और ना ही एतमाद का वोट लिया जाएगा। चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने 7 महीने से जारी पंजाब असम्बली का इजलास 7 महीने जारी रहा, उस इजलास को आखिरकार मुलतवी कर दिया।
اب آخر کار وہ اجلاس ملتوی ہو گیا اور اس کے بعد کوئی تحریک عدم اعتماد نہیں آئی، کوئی اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے گورنر صاحب کی طرف سے ایڈوائس نہیں آئی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کا جو فارمولہ ہے وہ کام کر رہا ہے. اور اگر آصف علی زرداری صاحب کا فارمولہ کام کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 4 مہینے تک اسمبلیاں ڈیزالو نہیں ہوں گی. عمران خان صاحب اپنی گیمکس کریں گے. یہ جو پلان بی میں نے آپ کو بتایا وہ اس پلان کے اوپر عمل درآمد کریں گے، اسی پلان کو لے کے آگے چلیں گے. اراکین اسمبلی سے استعفے لیے جائیں گے، وہ چیف منسٹر کو دے دیے جائیں گے. چیف منسٹر ایک ایک کر کے بھیجے گا سبطین خان صاحب کو. سبطین خان صاحب بلائیں گے بندے کو، بندہ 1 دن نہیں آئے گا، 2 دن نہیں آئے گا، 3 دن نہیں آئے گا، اور اس کے بعد دوسرا استعفیٰ چل جائے گا. یہ اسی چکر کے اندر کام جو ہے وہ چلتا رہے گا اور اسی کام کے اندر 4 مہینے گزر جائیں گے اور 4 مہینے کے بعد استعفوں کو منظور بھی کیا جا سکتا ہے اور چودھری پرویز الہی صاحب اسمبلی ڈیزالو بھی کر سکتے ہیں. فوری طور پر اسمبلیوں کی ڈیزالو کے امکانات جو ہے وہ خاصے حد تک کم ہیں. اسد عمر صاحب اور باقی تمام لوگ یقینی طور پر وہ اس کوشش میں ہیں کہ جناب جو الیکشنز ہیں وہ ایک ہی ساتھ ہوں، چاروں صوبوں میں ہوں، تاکہ ایک ہی ویو لینتھ کے اندر سب کا کام بن جائے. اور یقینی طور پر ان کا تو یہ ماننا ہے کہ اس میں ہمیں فائدہ ہوگا. اب عمران خان صاحب کو کون اس بات پر قائل کرے گا؟ یہ جو اجلاس جس کا میں آپ سے ذکر کر رہا ہوں جو اس وقت زمان پارک میں جاری ہے، اسی اجلاس میں اس کا حتمی فیصلہ سامنے آ جائے گا. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.